अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माइक ओपन कीजिए, आपको आवाज आ रही है? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप लोगों के? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र एहसान है। चलिए शुरू करते हैं दुआ के साथ। मैं शेयर करती हूँ आपके साथ बुक और टाइम ज़ाया किए बगैर शुरू करते हैं। चलिए, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल ख़ैर, आमीन या रब्बल आलमीन। अच्छा जी, ये आपकी बुक है, ठीक है। और हम क्या पढ़े हैं, मैं थोड़ा सा रिवाइज करते हुए आती हूँ पीछे से। हमने कलमे की 3 किस्में पढ़ी थी, इस्म, फेल और हर्फ, राइट। और उसके अंदर जो है हाँ, तो कलमे की 3 किस्मों में हमने सबसे पहले इस्म को पढ़ना शुरू किया था, ठीक है। और इस्म जो है, फिर हमने उसकी 4 हालतें पढ़ी, और फिर हमने जो है 4 हालतें पढ़ने के बाद फिर हमने उसको एज अ मुफरद पढ़ा, और उसके बाद फिर हमने इस्म को एज अ मुरक्कब पढ़ा। मुरक्कब जो है उसकी जमा मुरक्कबात होती है, और मुरक्कबात जो हैं वो हमने पढ़े थे कि 2 तरह के होते हैं, मुरक्कब नाकिस होता है और मुरक्कब ताम होता है। तो नाकिस को हमने छोड़ दिया था फ्यूचर के लिए, और हमने शुरू किया था मुरक्कब ताम। मुरक्कब ताम की 2 किस्में होती हैं, जुमला इस्मिया और जुमला फेलिया। जुमला इस्मिया हमने स्टार्ट किया था, और जुमला इस्मिया जो है वो उसके 2 पार्ट होते हैं, मुब्तदा और खबर, ठीक है। और जुमला इस्मिया जो है उसकी सबसे बड़ी पहचान ये होती है कि उसमें उसका कॉम्बिनेशन जो होता है वो मार्फा और नकरा का होता है। 3 हालतों में वो सेम होता है, और उसका कॉम्बिनेशन जो बनता है वो मार्फा और नकरा, मार्फा प्लस नकरा। तो ये हमने किया था, और उसमें हमें मुब्तदा के और खबर के जो मुब्तदा जो होता है वो मार्फा होता है, और खबर जो होती है वो नकीरा होती है। और मुब्तदा जो होता है मार्फा होने के साथ साथ मरफू भी होता है, ठीक है। और खबर जो होती है वो नकरा होने के साथ, नकीरा होने के साथ वो नकीरा होने के साथ वो मरफू होती है। तो मार्फा मरफू मुब्तदा, और नकीरा मरफू जो है वो आपकी खबर होती है। तो इस तरीके से ये हमने पढ़ा था। और फिर हमने जो मुब्तदा है उसको, जो मार्फा की अक़साम में हमने चीजें पढ़ी थी, वो हमने एज अ मुब्तदा यूज की थी। मैं सही कह रही हूँ ना? आप लोग मेरे साथ हैं? आवाज आ रही है आप लोगों को? अच्छा, ठीक है, सही है। तो सबसे पहले हमने अलम को पढ़ा था एज अ मुब्तदा। मसलन आप कह लें कि हामिदुन, ठीक है, और सालेहुन, सही है। ये हमने एक कॉम्बिनेशन बनाया था मुब्तदा खबर का। दूसरा कॉम्बिनेशन जो बनाया था हमने, वो क्या बनाया था, हामिद की जगह हमने अल वलदू लगाया था, ठीक है। ये कॉम्बिनेशन था। ये तो आपका अलम है ना एज मुब्तदा। यहाँ पे क्या है, यहाँ पर क्या चीज जो है वो आपकी एज अ मुब्तदा आ रही है, यहाँ पर हाँ, मौरफ बिल्लाम इस्म आ रहा है। तो यानी वलदुन जो है वो नकरा होता है, उसको अलिफ लाम लगा के जब हम मारफा बनाते हैं तो वो मौरफ बिल्लाम इस्म कहलाता है। अच्छा, पहले हमारा क्या था, हामिद था, फिर उसके बाद मौरफ बिल्लाम इस्म आ गया, फिर उसके बाद तीसरी चीज जो आई थी वो हमारी इस्म इशारा आई थी, और हमने कहा था कि हाजा सालेहुन। सही है, समझ आ रही है ना? ये सब जुमला इस्मिया बन रहे हैं, मीनिंग आपको आते हैं। हामिद नेक है, द बॉय इज, जो भी आप कहेंगे, लड़का नेक है। फिर ये हाजा हमने अलवलद की जगह यूज किया ना, हाजा ये नेक है, ठीक है। अच्छा, फिर हमने
जो हमने आज पढ़ना है वो हमने क्या पढ़ना है, इसकी जगह आज हमने ज़मीर पढ़नी है। तो हामिद चूंकि मुज़क्कर है, अलवलद भी मुज़क्कर है, हाजा भी मुज़क्कर है, सब मुज़क्कर है, तो हम ज़मीर पे यहाँ पे कौन सी लाएंगे, मुज़क्कर की लाएंगे। और वो नेक है का हमने आज जो है वो तर्जुमा करना है। ये नेक है, ठीक है, लड़का नेक है और हामिद नेक है, ये हमने कर लिया। आज हमें पढ़ना है वो नेक है, ठीक है ना। तो वो नेक के लिए हम क्या कहेंगे, हुआ, हुआ जमीर लाएंगे आज, ठीक है, वो हमने आज पढ़नी है। हुआ सालिहुन, वो नेक है, ठीक है, हुआ सालिहुन, वो नेक है। तो ज़मायर उर्दू में भी यूज होते हैं, आपको पता है। वो वहाँ हमारी उर्दू जुबान में तो वो सबके लिए यूज हो जाता है, चाहे वो लड़की हो, लड़का हो, दो हो, जमा हो, सबके लिए वो का लफ्ज यूज हो जाता है। और तो इंग्लिश में भी तकरीबन तकरीबन ऐसे ही होता है। और उर्दू में तुम जो है वो सबके लिए, वाहिद हो, मुसन्ना हो, जमा हो, सबके लिए तुम का लफ्ज यूज हो जाता है। इंग्लिश में भी यू ही यूज होता है। और जमा के लिए क्या होता है, इंग्लिश में दे होता है और हमारी उर्दू में वो वही यूज होता है, ठीक है। और बहरहाल मेरा कहने का मतलब यह है कि जमायर हर जुबान में इस्तेमाल होते हैं, कोई भी और हर एक में इक्वल होते हैं, 14 जमायर होते हैं, ठीक है, 14 ही होते हैं। और जो होते हैं वो ये है कि अब जैसे वो है तो वो सबके लिए इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है, तो वो थोड़ी तादाद कम हो जाएगी ना। लेकिन अरबी जुबान की जब मैं बात करती हूँ तो वो वहां पे तो डेफिनेटली आपको 14 जमायर चाहिए। होते 15 है लेकिन होते जो हैं वो उनको हम 14 कर लेते हैं, क्योंकि कुछ जो हैं वो क्या होते हैं, इसी तरह वो की तरह यूज हो रहे होते हैं बार बार। अच्छा, बहरहाल हम इसको शुरू करते हैं आज, जमायर बतौर मुब्तदा। अब जमायर कौन सा वाले मुब्तदा के तौर पे इस्तेमाल होंगे, पर्सनल प्रोनाउन। जमायर को इंग्लिश में क्या कहते हैं, प्रोनाउंस कहते हैं। सबसे पहले तुम मुझे ये बताएं, जमायर होते क्या हैं, इस्म होता है या फेल होता है या हर्फ होता है? इसम होता इस्म होता है, इस्म है। इस्म जमीर होती है। और वो जो हमने चीजें पढ़ी थी ना कि नाउन क्या क्या होता है, तो उसमें हमने सबसे पहले हमने नाउन पढ़ा था। आपके टेस्ट में भी वो आया था, इंग्लिश में आप लोगों ने लिखा था उसके बारे में। उसमें सबसे पहले हमने पढ़ा था नाउन, फिर हमने पढ़ा था प्रोनाउन, फिर हम एडजेक्टिव पे आए थे और आगे गए थे ना सारी चीजों पे। तो उसमें हमने प्रोनाउन को इस्म के उसमें की सब कैटेगरीज में डाला था। तो ये जो जमायर होते हैं वो क्या होते हैं, वो इस्म होते हैं। अच्छा, और ये इनको इस्म क्यों कहते हैं, क्योंकि ये इस्म की जगह पे इस्तेमाल होते हैं। यानी हामिद की जगह पे यहाँ पे हुआ आ गया, ठीक है ना, हुआ आ गया तो हामिद की जगह पे ही आया ना, तो वो इसलिए इस्म कहलाएगा। किसी इस्म की जगह इस्तेमाल होने वाले लफ्ज को जमीर कहते हैं। जमीर का मतलब होता है छुपी हुई चीज। आप इसको छुपी हुई चीज से कैसे रिलेट करेंगे, जमीर का मतलब होता है एक जमीर हमारे अंदर भी होता है ना, वो भी छुपा हुआ होता है। अरबी में इसको दमीर पढ़ते हैं, लेकिन हम जब उर्दू में पढ़ते हैं तो इसको जमीर ही पढ़ेंगे, ठीक है। अब जमीर का मतलब है छुपी हुई चीज, तो कैसे रिलेट करेंगे जमीर के प्रोनाउन के साथ, इसको कैसे रिलेट कर सकते हैं हम, कोई बताएगा इसमें क्या? यानी हाँ, उसमें भी एक इसम छुपा होता है। हाँ, उसमें इस्म छुपा होता है इसलिए उसको जमीर कहते हैं, ठीक है ना, उसमें नाउन छुपा होता है। आप अपने किसी दोस्त से मुखातिब हैं कि मैं हामिद के घर जा रहा हूँ, ठीक है, वो और उसका दोस्त रास्ते ही में, अच्छा ये बता रहा है ना कि मैं हामिद के घर जा रहा था, वो और उसका दोस्त रास्ते ही में मुझे मिल गए। अब देखें ये सारा आप देखें कि इसमें वो है, उसका और मैं, नहीं ये मैं नहीं, मुझे, वैसे मैं भी प्रोनाउन होता है उर्दू में, बट ये मुझे है, मिल गए वहीं से हम, ठीक है, हम भी प्रोनाउन है, तुम्हारे घर आ गए, तुम्हारे भी प्रोनाउन है। इन जुमलों में इस्तेमाल होने वाले अल्फाज में वो, उस, मुझे, हम, तुम्हारे जमायर की मुख्तलिफ हालतें हैं। और ये सारे जमायर हैं, ठीक है, मुख्तलिफ हालतें हैं, जिन्हें हम अंग्रेजी में केसेस ऑफ प्रोनाउंस के हवाले से बखूबी जानते हैं। जिसको इंग्लिश की ग्रामर आती है या उर्दू की आती है थोड़ी बहुत, उसके लिए अरबी सीखना कोई मुश्किल नहीं है। अच्छा, उसके बाद हम पढ़ चुके हैं कि किसी तरकीब या जुमले में इस्म को
اسم کو صحیح طور پہ استعمال کرنے کے لیے اس کے بارے میں وسعت، عدد اور اعراب کا معلوم ہونا ضروری ہے. نون کے بارے میں پڑھا ہے کہ اس کے بارے میں اعراب کا پتہ ہونا چاہیے، جنس کا، عدد کا، وسعت کا پتہ ہونا چاہیے. ضمائر بھی چونکہ اس میں، لہذا ضمائر کے بارے میں بھی ہمیں یہ چاروں پہلو معلوم ہونے چاہیے کہ وہ ضمیر جو ہے اعراب اس کا کیا ہے، مرفوع ہے، منصوب ہے، مجرور ہے، یا پھر وہ مذکر ہے یا مؤنث ہے، عدد میں واحد ہے، مثنی ہے یا جمع ہے. وسعت میں تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ضمائر کیا ہوتے ہیں، ضمائر کیا ہوتے ہیں، یہ معرفہ ہوتے ہیں. معرفہ ہوتے ہیں، کیونکہ معرفہ کے اقسام میں پڑھے ہیں تو یہ تو ہمیں آلریڈی پتہ ہے. ضمائر کے بارے میں ہمیں یہ معلوم ہے کہ وہ معرفہ ہیں. باقی تین پہلوؤں کو جاننے کے لیے اگر ہم درج ذیل 2 چارٹ دیکھ لیں تو ضمائر کو استعمال کرنا ہمارے لیے آسان ہو جائے گا انشاءاللہ. اچھا، کسی ترکیب یا جملے میں ہمیں جس ضمیر کی ضرورت پڑے گی ہم ان 2 چارٹ میں سے متعلقہ ضمیر استعمال کریں گے. لیکن ابھی جو ہم جملہ اسمیہ میں استعمال کر رہے ہیں نا، یہ تو اوور آل کی بات کر رہے ہیں نا کہ اوور آل کبھی ہم جملہ بنائیں تو اس میں جس ضمیر کی ہمیں ضرورت پڑے گی وہ ہم اسی چارٹ کی ضمیر استعمال. لیکن اس وقت ہم مبتدا کے طور پر یہ والے ہم پروناؤن یوز کر رہے ہیں. ان کو کہتے ہیں پرسنل پروناؤن. پرسنل پروناؤن یہ آپ نے دیکھے موٹے موٹے ہوتے ہیں اور یہ الگ کلمے کی شکل میں استعمال ہوتے ہیں اور یہ معرفہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اور مرفوع تو ضمائر جو ہوتے ہیں وہ معرفہ، تمام کے تمام ضمائر معرفہ ہوتے ہیں بٹ پھر وہ مرفوع بھی ہوتے ہیں، منصوب بھی ہوتے ہیں اور مجرور بھی ہوتے ہیں. تو یہ والے ضمائر جو ہوتے ہیں یہ معرفہ ہوتے ہیں اور مرفوع ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، معرفہ اور مرفوع ہوتے ہیں، اس لیے یہ مبتدا کے طور پہ استعمال ہو سکتے ہیں. یہ جو نیچے والے ضمائر ہیں، دوسرا والا جو چارٹ ہے، یہ مرفوع تو ہوتے ہیں ضمائر سارے کے سارے جو ہوتے ہیں، سوری معرفہ تو ہوتے ہیں یہ بھی، ٹھیک ہے، بٹ یہ مرفوع نہیں ہوتے. ضمائر سارے کے سارے معرفہ ہیں. اسم ضمیر ہم نے معرفہ کی اقسام میں پڑھی ہے. تو ضمائر کیا ہیں؟ سارے کے سارے معرفہ ہیں، چاہے وہ چارٹ ہے پہلا والا یا یہ والا، سب معرفہ ہیں. بٹ پہلے والے جو ہیں وہ مرفوع ہیں اور سیکنڈ والے جو ہیں یہ منصوب اور مجرور استعمال ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس لیے یہ والے جو ہے نا، چونکہ یہ منصوب اور مجرور ہوتے ہیں، استعمال ہوتے ہیں کے طور پہ، تو اس لیے پھر ہم ان کو مبتدا نہیں بنا سکتے. تو کبھی آپ نے نہیں دیکھا ہو کہ یہ ضمائر جو ہیں وہ جملے کے شروع میں آئے ہو اور وہ کیا بنے ہو، مبتدا بنے ہو. صرف یہ والے ضمائر جو ہیں یہ استعمال ہوں گے اور یہ سارے کے سارے استعمال ہوں گے. ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے. مثلا میں کہتی ہوں، کوئی کہتا ہے کہ جیسے میں کہتی ہوں، ٹھیک ہے نا، جیسے انا پاکستانی یو، میں پاکستانی ہوں، ٹھیک ہے نا، یہ مرد کے لیے بولا جائے گا. لڑکی کے لیے کیا بولا جائے گا؟ انا پاکستانی یتن. ٹھیک ہے، لڑکی کیا بولے گی؟ انا پاکستانی یتن. اور پھر کیا ہوگا؟ جمع کے لیے جب ہم یوز کریں گے تو پھر نحنو پاکستانیون استعمال کریں گے. اور لڑکیوں کے لیے اگر ہوگا تو پھر وہ پاکستانیات استعمال ہوگا. تو مبتدا خبر جو ہے سیم اسی طرح سے بنے گا، 3 حالتوں میں برابر ہوگا. ضمیر کے ساتھ بھی ویسے بنے گا، 3 حالتوں میں برابر ہوگا اور چوتھی حالت میں وہ برابر نہیں ہوگا. ایک معرفہ ہوگا اور ایک نکرہ ہوگا. تو اس لیے آگے میں جو لگا رہی ہوں نا پاکستانی یونا، تو وہ معرفہ نہیں ہے، وہ نکرہ ہے. پاکستانی یا تم جو لگا رہی ہو وہ بھی نکرہ ہے. انا پاکستانی یون جو بنا رہی ہوں وہ بھی نکرہ ہے. اور ضمائر کیا ہیں؟ یہ معرفہ ہے، معرفہ بھی اور مرفوع بھی ہیں. تو پاکستانی یون جو لگا رہے ہیں وہ آپ کا تنوین آ رہی ہے اس کے اوپر، مرفوع، وہ بھی مرفوع ہے لیکن نکرہ ہے. تو اب ہم اس کو انشاءاللہ دیکھ لیتے ہیں. پہلے چارٹ کو یہ والا ہم نے کرنا ہے. تو اس میں آپ دیکھیں ہوا جو ہے اس کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ کسی کو پتہ ہے ہوا کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ وہ مذکر کے لیے ہی ہوتا ہے. کیا بول رہے ہیں وہ؟ ہاں جی، اب صحیح ہے جی. اچھا، ہی ہوتا ہے. اچھا، اب ہی ہوا پلس ہوا کیا ہو جاتا ہے؟ ہما ہو جاتا ہے، مثنیٰ بن جاتا ہے. اور ہوا پلس ہوا 3 ہو جائیں گے تو ہم ہو جائے گا. ٹھیک ہے، ہما کا مطلب کیا ہوتا ہے؟
یہ سب جتنے بھی ہے نا یہ غائب کے صیغے ہیں. وہ لڑکی, وہ 2 لڑکے, وہ 2 لڑکیاں, وہ سب لڑکے اور وہ سب لڑکیاں, ٹھیک ہے نا, فیمیلز کی بات ہو رہی ہے. یہ سب جس میں وہ کا ترجمہ آئے گا یہ سارے کیا ہوں گے, یہ غائب کے صیغے ہوں گے, 3rd پرسن. ٹھیک ہے. اچھا ہیا کا میننگ کیا ہوگا, شی. اچھا بٹ اس میں ایک اور بات تھوڑی سی یاد رکھ لیں, وہ یہ کہ یہ ہوا اور ہیا جو ہوں گے نا, یہ ان کا میننگ اٹ بھی ہو سکتا ہے, اٹ بھی ہو سکتا ہے, یہ ذہن میں رکھ لیں. ہی تو ہو گئی, ہی کب ہوگا جب وہ آدمی ہوگا, ہیا کب ہوگا جب وہ عورت ہوگی, لیکن اٹ کب ہوگا جب وہ بے جان چیز ہوگی, غیر عاقل ہوگی, اس کے لیے اٹ استعمال ہوگا. ٹھیک ہے. اس کے لیے پھر آپ ہی اور شی یوز نہیں کریں گے. مثلا اٹ از اے پین, پین ہے نا, تو ہم یہ نہیں کہیں گے ہی از اے پین, ہم کیا کہیں گے اٹ از اے پین. ٹھیک ہے, یہ قلم ہے, صحیح ہے. یا اٹس کلر از بلیک, اس طرح سے کہیں گے. اب یہاں پہ یہ شی ہو گیا, شی پلس شی ہو گیا تو کیا ہو گیا, ہما ہو گیا, صحیح ہے. اور شی پلس شی پلس شی کیا ہو گیا, ہونا ہو گیا. 2 سے 2 کے اب چلے جائیں گے تو ہونا ہو جائے گا. اچھا ان کو آپ اچھی طرح پہچان لیں. پھر انتا یو, انتما بھی یو 2 ہے نا, یعنی 2 لوگوں کے لیے انتما, انتا پلس انتم, انتا کیا ہو جائے گا, انتما ہو جائے گا. پھر انتا پلس انتا پلس انتا انتم بن جائے گا, پلورل بن جائے گا. یہ 2 کے لیے اور یہ جمع کے لیے, 2 سے اوپر جتنے بھی ہوں گے. پھر انتی فیمیل کے لیے یو, انگلش میں دیکھیں ایک ہی ترجمہ ہو رہا ہے سب کا, انتی کا بھی وہی ہے, انتما کا بھی وہی, انتما کا بھی یو ہی. اردو میں بھی تم بھی استعمال ہوتا ہے سب کے لیے, لیکن عربی میں دیکھیں کتنے صیغے بنے, 6 بنے. انتما, انتا, انتما, انتم, انتی, انتما, انتنا. ٹھیک ہے. اور پھر غائب متکلم کے یہ 2nd پرسن تھا, اس کو مخاطب بھی کہتے ہیں اور حاضر بھی کہتے ہیں. مخاطب کبھی کبھی کسی کتاب میں آپ دیکھیں گے کہ یہ مخاطب کے صیغے ہیں, ٹھیک ہے, اور جن کو مخاطب کیا جاتا ہے 2nd پرسن. اور یہ کیا ہے, یہ متکلم کے صیغے ہیں. فرسٹ جو ہوتا ہے نا, 1st پرسن جسے کہتے ہیں, 3rd پرسن, 2nd پرسن اور 1st پرسن. اس میں انا آئی کے لیے, اب لڑکی ہو یا لڑکا ہو آئی یوز کرتے ہیں, وہ تو ایک ہی انا اور انگلش میں آئی کہتے ہیں. اچھا 2 لڑکے ہوں تو بھی نحنو یوز کریں گے, وی یوز کریں گے, اور 2 سے زیادہ ہوں گے, جمع ہوگی تب بھی وہ نحنو ہی یوز کریں گے, تو اس لیے یہ مڈل میں لکھ دیا گیا. تو یہ چارٹ آپ کی بالکل یعنی ایک پکچر ہونی چاہیے آپ کی آنکھوں کے سامنے ہر وقت کہ یہ اس طرح سے ہے. پھر جیسا بھی جس طرح کا جملہ ہوگا اس کو ویسے ہی ہم ضمائر شروع میں لگا لیں گے. ابھی ہم اس کی پریکٹس کرتے ہیں, یہ بہت ہی آسان کام ہے, بس اس کو مشکل بنا دیا گیا, مشکل نہیں ہے. تو ہی شی جو ہے یہ آپ کے ہوم کا مطلب آپ کو پتا ہے دے ہے, اور یہ بھی دے ہی ہے, لڑکیاں, ٹھیک ہے. اور یہ بھی تم ہے اور یہ بھی تم ہے, یہ بھی آئی ہے اور یہ بھی وی ہے, یہ مڈل والا بھی وی ہے. میننگ آپ کو آتے ہیں ماشاءاللہ, قرآن کا ترجمہ آپ کرتے ہیں. اچھا یہ حالت نصب والے ہیں اور جر والے ہیں, یہ ان کو اچھا ان کو پہلے والوں کو کیا کہتے ہیں, ڈیٹیچ پروناؤن. وہ پرسنل پروناؤن تو تھے ہی, لیکن ڈیٹیچڈ پروناؤن, وہ ڈیٹیچڈ, جیسے آپ کینیڈا میں رہتے ہیں آپ کو پتا ہے کہ ڈیٹیچڈ ہاؤسز ہوتے ہیں اور اٹیچڈ ہاؤسز ہوتے ہیں, ہے نا, ہوتے ہیں نا, 2 ملے ہوئے ہوتے ہیں اور الگ الگ بھی ہوتے ہیں, اور بہت زیادہ بھی ملے ہوتے ہیں. تو ضمائر بھی کیا ہوتی ہیں, یا تو ڈیٹیچڈ استعمال ہوتی ہیں یا اٹیچ. تو ان کو جو پہلے والی ہیں وہ ہمیشہ اکیلے استعمال ہوتی ہیں, جڑ کے نہیں آتی کسی کے ساتھ, ٹھیک ہے. لیکن یہ والے جو پروناؤن ہیں یہ ہمیشہ, یہ کبھی بھی اکیلے نہیں آئیں گے, یہ ہمیشہ جوڑ کے آئیں گے, ٹھیک ہے. ہمیشہ یہ جوڑ کے کسی ساتھ, فعل کے ساتھ جوڑے ہوں گے, حرف کے ساتھ جوڑے ہوں گے قرآن مجید میں, یا یہ نون کے ساتھ جوڑے ہوں گے, صحیح ہے. تو انا کے ساتھ بھی جوڑ سکتے ہیں, حروف جارہ کے ساتھ جوڑ سکتے ہیں, فعل کے ساتھ بھی اور نون کے ساتھ بھی جوڑ سکتے ہیں. ان کو ابھی ہم ڈسکس نہیں کر رہے, ٹھیک ہے. ویسے ان کو بھی یاد کرنا ہے آپ نے, لیکن ان کا استعمال ابھی نہیں ہو رہا, تو ہم ان کو نہیں چھیڑے. یہ بھی اسی طرح 3rd پرسن, 2nd پرسن, 1st پرسن ہوتے ہیں, وہ یہ بھی 14 ہی ہوتے ہیں, لیکن یہ ان کے آلٹرنیٹ ہوتے ہیں. تو یہ جہاں پہ استعمال آئے گا پھر ہم دیکھ لیں گے. اچھا ابھی ہمارے پاس کیا ہے, زید ایک طالب علم ہے, تو ہم نے ابھی تک کیا کیا, زید طالب. جی. وہ
अब देखें ज़ैदुन तालिबुन, वो मेहनती है, जैद के बारे में बात की जा रही है कि वो मेहनती है। एक बात, अच्छा ये जो होता है ना, ज़मीर क्यों इस्तेमाल करते हैं, ये आपको पता होना चाहिए कि ज़मीर क्यों इस्तेमाल की जाती है। क्योंकि बार बार नाम लेना बहुत बुरा लगता है, ठीक है। अभी अगर कहते हैं जैद एक स्टूडेंट है, जैद मेहनती है, ये कितना बुरा लगता है ना। तो एक दफा जैद बोल दिया, जैद एक स्टूडेंट है, वो मेहनती है या वो मेहनती है, ठीक है ना, बस उसकी जगह हमने जमीर यूज कर ली। अब जैद चूंकि मुजक्कर है, ठीक है, और वाहिद है, इसलिए हम जमीर भी कौन सी लाएंगे उसके लिए, उसके बारे में बात हो रही है तो थर्ड पर्सन लाएंगे जमीर, ठीक है। थर्ड पर्सन लाएंगे, वाहिद लाएंगे, मुजक्कर लाएंगे, ये हमारी मुब्तदा बन रही है क्योंकि ये मारफा भी है और मरफू भी है, ठीक है। ये जो जमायर है ना, जो डिटैच प्रोनाउन है, जिनको पर्सनल प्रोनाउन भी मैंने कहा है, ये क्या है, मरफू भी है और मारफा भी है, इसलिए ये मुब्तदा बन जाते हैं। और मुज्तहिदुन क्या बन रहा है आगे, वो खबर बन रही है, ठीक है ना। यही उर्दू के जुमले में आप इसके दो पार्ट बना लें, ये मुब्तदा है, ये खबर है, डिफाइन कर लें यहीं पे। फिर यहाँ पे वो की जगह क्या आ जाएगा, हुआ, और मेहनती है की जगह क्या आ जाएगा, मुज्तहिदुन। अच्छा, है के लिए कोई वर्ड नहीं होता, ये जुमले को कंप्लीट करने के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो है और हैं, इसके लिए कोई वर्ड नहीं होता, न इंग्लिश में होता है, न उर्दू में, इसमें अरबी में नहीं होता। इंग्लिश में जो होता है वो इज होता है और आर होता है जमा के लिए, और उर्दू में है या हैं होता है, लेकिन अरबी में कोई वर्ड नहीं होता। बस दो वर्ड आपने लगाने, जुमला कंप्लीट हो जाएगा। उनका कॉम्बिनेशन सही होना चाहिए, अगर कॉम्बिनेशन सही नहीं होगा तो फिर है का तर्जुमा नहीं आएगा, ठीक है। मसलन मिसाल देती हूँ, जैसे एक ये जुमला है, जाली का किताब, ठीक है। अब इसका तर्जुमा करें, क्या तर्जुमा होगा इसका, जाली का किताब, वो एक किताब है, क्योंकि कॉम्बिनेशन क्या है, मार्फा प्लस नकरा का है, ठीक है ना। लेकिन इसी को अगर मैं कर दूं, है का तर्जुमा आ रहा है ना यहाँ पे, वो एक किताब है, लेकिन इसी को मैं अगर अलिफ लाम लगा दूं यहाँ पे, अब कॉम्बिनेशन खराब हो गया ना, यहाँ पे सुकून एक पेश आएगी अभी, है ना। तो अब ये क्या बन जाएगा, ये अब जुमला नहीं बनेगा, अब इसका है में तर्जुमा नहीं हो सकता, तो इसका तर्जुमा क्या हो जाएगा, वो किताब। सही है ना। अब यही है कि आपने जब अगर है लाना है तो फिर आपको कॉम्बिनेशन जो है मार्फा और नकरा का रखना है, मार्फा प्लस नकरा। चाहे आप लड़की के लिए कोई जुमला बना रहे हो, लड़के के बना रहे हो, वाहिद का बना रहे हो, जमा का, मुसन्ना का, जो भी बना रहे हो, उसमें आपने वही रखना है कि मार्फा और नकरा रखना है। अब फातिमा की बात हो रही है, फातिमा एक तालिबा है, फातिमा तू तालिबतुन, वो मेहनती है। अब फातिमा के लिए हम हुआ मुज्तहिदतुन नहीं ला सकते, या हुआ ही या मुज्तहिदुन नहीं ला सकते, इसको हमने तीन हालतों में बराबर लाना है और चौथी हालत में वसत में इसको ऑपोजिट करना है। तो फातिमा के लिए जो जमीर लौटेगी, फातिमा के बारे में बात हो रही है ना, वो मेहनती है, एक दफा फातिमा का नाम ले लिया, वो मेहनती है, उसके बारे में बात कर रहे हैं, थर्ड पर्सन है वो, उसके बारे में बात कर रहे हैं, थर्ड पर्सन के बारे में, तो ही या मुज्तहिदतुन, ठीक है। तो ना यहाँ हुआ लगा सकते हैं और ना ही या मुज्तहिदुन कर सकते हैं, दोनों हालत हो जाएंगी। अच्छा जी, तुम सच्चे हो, अब तुम के लिए क्या है, अंता, अंता सादिकुन। अगर कोई बंदा सामने है तो फिर नाम लेके तो उसको नहीं बुलाते ना, उसको हम क्या कहते हैं, अंता सादिकुन, तुम सच्चे हो। अब मेरे सामने मैं आपसे मुखातिब हूं तो मैं आपको ये तो नहीं कहूंगी साइमा, साइमा सच्ची है, ये तो नहीं कहूंगी ना, मैं यही कहूंगी अंती सादिकतुन, शीज, क्योंकि वो सामने है, मुखातिब है मेरी। अगर वो हम उसके बारे में बात कर रहे हैं तो फिर वो थर्ड पर्सन हो जाएगी उसके लिए, फिर वो, ठीक है ना, वो सच्ची है। तो उस तरीके से फिर वो, अगर हम उसके बारे में बात करें, लेकिन मैं अगर उसके साथ मुखातिब हूँ, अगर मैं उसके साथ मुखातब हूं तो फिर मैं क्या करूंगी, मैं अंता और अंती उसके लिए यूज करूंगी, लड़का होगा तो अंता यूज करूंगी। अच्छा, फिर मैं अपने बारे में बात करूंगी तो क्या होगा, अना मुअल्लिमुन, अगर उस मर्द है तो वो अना मुअल्लिमुन कहेगा, और अगर कोई लेडी है तो वो कहेगी अना मुअल्लिमतुन। तो आप देख रहे हैं कॉम्बिनेशन, देखें कॉम्बिनेशन जो बनाना है ना आपने,
ایک تو یہ کہ یہاں پر اگر میں لکھا ہوا ہے تو اس کے مطابق ضمیر لانی ہے، تم لکھا ہوا ہے تو اس کے مطابق لانی ہے، پھر سچی ہے تو اس کے لیے انتی آئے گی، سچا ہے تو وہ انتا آئے گا، ٹھیک ہے. پھر اسی طرح غائب کا اگر وہ لکھا ہوا ہے تو اس کے لیے ہوا اور ہیا، ٹھیک ہے. اور اس کا میننگ میں نے بتایا تھا کہ ہوا اور ہیا کا میننگ اٹ بھی ہو سکتا ہے، تو یہ جب آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں جہاں آئے گا پھر اس کا اٹ بھی میننگ کر لیں. اچھا ابھی ہم مشق کر لیتے ہیں. وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ درج ذیل الفاظ کو دیے گئے چارٹ کے مطابق ضمائر کے ساتھ استعمال کریں. یہ جو الفاظ دیے انہوں نے، ان کو اس طرح یہ چارٹ انہوں نے بنایا ہے، اور اس میں انہوں نے 15 صیغے 15 ضمائر ڈالے ہیں، ٹھیک ہے. اس میں بھی 3 ڈال دیے، انا نحن 2 ہی ہوتے ہیں بٹ انہوں نے 3 ڈالے ہیں تاکہ آپ صحیح طریقے سے بنا سکیں. تو پہلے ہم اس کی پریکٹس کر لینی ہے. ہم نے کیا لگانا ہے؟ صادقن لگانا ہے مسلمن کی جگہ. تو کیا ہو جائے گا؟ بولیے. ہوا صادقن. ہوا صادقن. صادقن ہوا کے ساتھ صادقن آئے گا، صادقتن نہیں آ سکتا. ہوا صادقن، یہاں پہ کیا آئے گا؟ ہما صادقان. اور یہاں پہ کیا آئے گا؟ سب مل کے بول لیں، کوئی بات نہیں. ہم صادقون. کیونکہ آگے جا کے آپ نے کرنا ہے اس ایکسرسائز کو، اور تو اس لیے اب یہاں پر یہ اب ہیا کے ساتھ کیا آئے گا؟ صادقن یوز کریں. صادقتن، صادقتن، ہما تانی ہننا. دیکھیں کتنی اچھی بات ہے نا، آپ کی پوری پیچھے سے گرامر جو ہے وہ واحد مثنیٰ جمع بھی ریپیٹ ہو رہی ہے ضمائر کے ساتھ ساتھ. تو اس لیے یہ بک چوز کی تھی کہ اس کو آپ نا بہت اچھی بک ہے، اور ٹو دا پوائنٹ، کوئی لمبا چوڑا نہیں، بس ٹو دا پوائنٹ بات کرتی ہے یہ کتاب. آپ دوسری کتابیں اٹھا کے دیکھیں، مائی گاڈ، کوئی اٹھا کے آپ دیکھنا کتاب. ایک تو کلر میں ہے، بہت اچھا لگتا ہے نا، پڑھاتے ہوئے بھی اور پڑھتے ہوئے بھی. انتا یہاں پر کیا آئے گا؟ انتا ہمارا ورڈ کیا ہے؟ صادقن ہے، تو انتا کے ساتھ کیا آئے گا؟ صادقن ہی آئے گا. اور آگے کیا آئے گا؟ انتما. انتما صادقانی. صادقانی. انتم صادقون. صادقون. آگے انتی صادقتن، لڑکی کے لیے انتی صادقتن. انتما صادقتان. انتن صادقاتن. صادقاتن. انا صادقن. اب یہاں پہ دیکھیں مثنیٰ کے لیے نحنو آیا ہے، اور انگلش میں بھی ہم کیا یوز کرتے ہیں؟ وی یوز کرتے ہیں، اور اردو میں کیا یوز کرتے ہیں؟ ہم. چاہے 2 بندے ہوں تو ہم یوز کرتے ہیں، چاہے 2 سے زیادہ ہوں، لاکھوں بھی ہوں گے تو ہم نہیں یوز کریں، ٹھیک ہے نا. تو لیکن عربی میں کیا ہے؟ مثنیٰ کے لیے بھی نحنو ہی آ رہا ہے، سیم ہی آ رہا ہے، وہی چیز ہے. اور جمع کے لیے بھی نحنو آ رہا ہے. تو نحنو مسلمانی صادقانی. آگے صادقون. پھر یہاں پہ انا صادقتن. نحن صادقتان. چلیں آپ کو اتنی تکلیف دیں گے صبح صبح بھی، اور یہ باقی جتنے ورڈ ہیں یہ آپ نے خود کرنے ہیں، ٹھیک ہے. اور کوئی بھی ایسا نہیں کرے گا کہ اس کو نہیں کرنا، کیونکہ پریکٹس یا تو بول کے پریکٹس کریں، اور بہتر یہی ہے کہ آپ اس کو لکھ کے پریکٹس کریں، کیونکہ میں نے آپ سے وہاں پر بھی یہ مسلمن اور مسلمانی اور مسلمون نہیں لکھوائے تھے، تو آپ یہاں پہ پریکٹس کر لیں. مسلمتن، مسلمتانی، مسلماتن. اور بولنے میں بھی اور لکھنے میں بھی اس کو لمبا کرنا ہے، ورنہ یہ مسلمتن بن جاتا ہے پھر، ٹھیک ہے. اور یہاں پہ دیکھیں ڈیفرنٹ ہے، یہاں بھی ڈیفرنٹ ہے، یہاں بھی ڈیفرنٹ ہے، یہاں بھی. بٹ فرسٹ پرسن میں انا لڑکی کے لیے بھی اور لڑکے کے لیے بھی، مذکر مؤنث دونوں کے لیے انا آ رہا ہے. اور یہاں پہ مثنیٰ کے لیے بھی آپ کا نحنو آ رہا ہے، جمع کے لیے بھی نحنو، مذکر کے لیے بھی اور مؤنث کے لیے بھی. لڑکیاں بھی وی ہی یوز کرتی ہیں اور ہم ہی یوز ہوتا ہے. تو یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے، اس میں بہت ہی آسان چیز ہے، بس یہ ہے کہ آپ نے اس کو کرنا ہے. اب دیکھو پاکستانی یون بھی آ گیا نا آپ کا، انا پاکستانی یون. یہ تھوڑا مشکل ورڈ ہے لیکن کوئی مشکل نہیں ہے. جب انا لگائیں گے تو انا پاکستانی یون، ہوا پاکستانی یون، ہما پاکستانی یعنی. یہاں پہ کیا یعنی ہو جائے گا نا.
इसी तरह से यहाँ पे पाकिस्तानी, यूना, ये मैंने शुरू में ही आपको शायद बता दिया था। और अगर मुश्किल लगे तो ना भी करें, बाकी भी प्रैक्टिस कर लेंगे तो उसकी कोई हर्ज नहीं है, प्रैक्टिस करनी है बस, बोल के करेंगे। अब नोट क्या आ गया, नोट ये आया है कि गैर आकिल की जमा के लिए वही बात हो रही है कि गैर आकिल की जमा के लिए ज़मीर वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल होगी, ठीक है। अब ये जब आएगा नीचे गैर आकिल की जमा जब आएगी ना, तो ज़मीर चूंकि शुरू में लगती है, देखिए इसमें इशारा भी शुरू में लगता है, तो इसमें इशारा भी हमने वाहिद मुअन्नस शुरू में लगाया था, है ना, तिलका या जो भी हमने लगाया था, हाजी ही लगाया था, अबवाबुन, तिलका अबवाबुन, तो वो हमने इशारा जो था इशारा भी शुरू में लगाया था, ज़मीर भी हमने शुरू हुई में लगानी है, ठीक है। तो वो हम यहाँ पे अभी कर लेते हैं, बाकी तो आपके लिए आसान होगा। अच्छा, अब वो कह रहे हैं कि मश्क में क्या है, दर्जैल जुमलों में मुब्तदा की जगह ज़मायर इस्तेमाल करें, तो यहाँ पे कौन सी ज़मीर इस्तेमाल करेंगे, अल मुस्लिमू की जगह हुआ यूज करेंगे, मुस्लिमानी की जगह हुमा, और मुस्लिमूना की जगह हुम, और तालिबतू की जगह हिया, तालिबतानी हुमा। सेम, गायब के लिए दोनों के लिए मुसन्ना की ज़मीरें सेम है, ठीक है। अच्छा, जमा के लिए क्या होगी फिर, तालिबातू के लिए क्या होगी, हाँ हुन्ना, गायब के लिए थर्ड पर्सन के लिए हुन्ना होगी, ठीक है ना, हुन्ना होगी। अच्छा, अल बाबु मफ्तूहुन, यहाँ पे क्या होगा, हुआ, हाँ, द डोर इज ओपेन्ड, उसके साथ हम जमीर जो यूज करेंगे वो कौन सी यूज करेंगे, ये मुजक्कर है तो मुजक्कर के लिए मुजक्कर की जमीर यूज करेंगे, ठीक है, और वाहिद की यूज करेंगे, मुसन्ना और जमा की नहीं यूज करेंगे। यहाँ पर अल बाबानी के लिए हुमा, क्योंकि थर्ड पर्सन है ना, द डोर्स आर ओपन। अच्छा, अल अब्वाबू के लिए हुम, अच्छा, जब भी ये नेम आएंगे ना, तो उनके लिए फिर ज़मायर इस्तेमाल होंगे, ठीक है। तो ये अल अब्वाबू यहाँ मफ्तूअतुन, तो अब यहाँ पे क्या आएगा मुझे बताएं, गैर आकिल आ गया ना, ठीक है, तो गैर आकिल की जमा मुकस्सर आ गई ना, जब मुकस्सर हो सालिम हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो गैर आकिल होना चाहिए, बस ये याद रखें, और अगर वो आ गया, गैर आकिल की जमा आ गई है, तो फिर आपने उसके साथ जमीर, उसकी जगह जमीर कौन सी इस्तेमाल करनी है, उसको हटा देना है, उसकी जगह जमीर, हुन्ना नहीं, हुन्ना तो जमा हो जाएगी ना, हमने क्या पढ़ा है, गैर आकिल के लिए वाहिद मुअन्नस की जमीर इस्तेमाल होगी। अभी आपने मुझे ऊपर बताया कि हिया इस्तेमाल करेंगे, लेकिन यहाँ पे हाँ, यहाँ पे हिया ही आएगी, हुआ नहीं यूज करेंगे कि वाहिद मुजक्कर की यूज कर लें, वाहिद मुअन्नस की जमीर, हाँ, क्योंकि गोलता आ रही है ना, तो मुअन्नस गैर, अब वाह देखें, मैंने आपको पहले भी शायद बताया है कि ये जो गैर आकिल होती है, इसकी जमा होती है, इसको मुअन्नस की तरह ट्रीट किया जाता है, ठीक है ना। यहाँ इसको मुअन्नस समझ के इसकी जगह हिया लगा दें, हिया लगा दे, उसको मुअन्नस समझे उसकी जगह हिया लगा दें, हिया मफ्तूअतुन, ठीक है ना। तो आप इसकी जगह हुम नहीं लगाना, ठीक है। अगर अर रिजाल होता, या जैसे यहाँ पे तालिबात था और ऊपर क्या था, यहाँ पे अल मुस्लिमूना था, तो फिर उसकी जगह आपने जमा की जमीर लगानी है, हुम ही लगानी है, हुम सादिकूना, ये आकिल की जमा है, ठीक है, ये भी आकिल की जमा है, आपने सेम लगाना है आगे, जमा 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 जमा, ये आकिल है। लेकिन जैसे ही गैर आकिल की जमा आएगी, तो फिर आपने वहां पे जो इशारा लगाना है वो क्या लगाना है, जो यहाँ पे मुक्तदर बनाना है, जमीर को वो वाहिद मुअन्नस की बनानी है, हिया मफ्तूअतुन। अब यहाँ पे क्या होगी, अन्नाफिज़तु मफ्तूअतुन, यहाँ पे कौन सी आएगी, हिया ही आएगी, ये वाहिद है, वाहिद के लिए तो वाहिद यानी है, वाहिद के लिए तो वाहिद आएगी, ठीक है, लेकिन जमा के लिए, गैर आकिल के लिए भी वाहिद की जमीर आपने यूज करनी है, वाहिद की जमीर आपने यूज करनी है, ठीक है। तो यहाँ तो हिया ही आएगी। अन्नाफिज़तानी के लिए क्या लगाएंगे, हुमा लगाएंगे, ठीक है, वेरी गुड। अन्नवाफिज़ु मफ्तूअतुन, हिया, अच्छा ठीक है, हिया आ जाएगी, हिया, क्योंकि ये गैर आकिल की जमा आ गई ना।
اچھا یہ والی کون سی ہے؟ غیر عاقل کی جمع ہے یا عاقل کی ہے؟ غیر عاقل. تو اس کی جگہ آپ کیا لگائیں گے؟ ہیا لگائیں گے. ہیا مفیدہ. لیکن ترجمہ کیا کریں گے؟ ہیا مفیدہ تم کا ترجمہ کیا کریں گے؟ وہ فائدہ مند ہے یا وہ مفید ہے. انگلش میں کیا کریں گے؟ It is useful. نو اٹ از نہیں کریں گے. بہت ساری ہیں نا کتابیں ہیں نا تو اٹ کیوں لگائیں گے؟ دے آر. دے آر. آپ ہیا لگا رہے ہیں لیکن ترجمہ اس کا دے آر کریں گے کیونکہ اگر آپ اٹ کریں گے تو وہ ایک کتاب تو نہیں ہے نا. اٹ آر تو نہیں کہہ سکتے نا یا اٹ از تو نہیں کہہ سکتے نا کیونکہ کتابیں ہیں بہت ساری. تو آپ کیا کہیں گے انگلش میں جب ترجمہ کریں گے یا اپنی زبان میں کریں گے تو وہ کتاب وہ فائدے مند ہیں. ٹھیک ہے کتابوں کی طرف اشارہ ہو رہا ہے نا ضمیر کا. وہ فائدے مند ہیں اور انگلش میں کریں گے دے آر یوزفل. دے آر یوزفل. بے شک وہ ہی آیا لیکن اس کا ترجمہ کیوں ہوگا کیونکہ کتابیں ہیں نا بہت ساری ہے نا. تو ترجمہ آپ دے میں ہی کریں گے اٹ میں نہیں کریں گے. اٹ میں بالکل بھی نہیں کریں گے. اٹ میں تب کریں گے جب آپ کا یہ والا ہوگا. اس کا کریں اس کا کیا ہوتا ہے ہی یا مفتوحتن. ٹھیک ہے نا. اب اس کا ترجمہ کریں ہی یا مفتوحتن کا. النافذۃ مفتوحتن ہی یا مفتوحتن. اب اس کا ترجمہ کریں. اب ہی کا یہاں پہ دے تو ترجمہ نہیں کریں گے نا. ہاں کیونکہ کھڑکی ایک ہے نا. ایک کھڑکی ہے نا. تو ایک کھڑکی کے لیے آپ اٹ از اوپنڈ. اٹ از اوپن. اچھا اب یہاں پہ تو یہاں پر بھی اٹ لگا دیں گے اٹ از لگا دیں گے جمع کے لیے بھی تو غلط ہو جائے گا. تو آپ نے وہاں ہیا دونوں جگہ استعمال ہو رہا ہے. وہاں بھی ہو رہا ہے وہاں واحد کے ساتھ واحد آ رہا ہے مؤنث وہاں نہیں ہے. بٹ یہاں پر جو ہے وہ آپ کا رول ٹوٹ جاتا ہے. جمع غیر عاقل کے لیے بھی واحد مؤنث کا شرح استعمال. لیکن ترجمہ جب آپ اردو انگلش میں کریں گے تو پراپر ترجمہ کریں گے دے آر اوپن. ٹھیک ہے. ہاں یا وہ اوپن ہے وہ دے کریں گے. دے آر یوزفل. السورو السرور سوری سورو آ گیا. السرور سریر کا جمع ہے یہ. ٹھیک ہے نا. سریر. تو السرور سرور ہوتا ہے بٹ الف لام لگ گیا مبتدا بنانے کے لیے. اس کو سب کے اوپر الف لام لگایا ہے کیونکہ یہ ہم نے مرف میں لام بنا کے مبتدا بنانا ہے. مبتدا معرفہ ہوتا ہے اور مرفوع ہوتا ہے. سب مرفوع ہیں. خبر بھی مرفوع ہے. دونوں مرفوع ہیں بٹ یہ معرفہ ہے یہ نکرہ ہے. یہ معرفہ ہے یہ نکرہ ہے کمبینیشن. تو اب اس کا ترجمہ کریں. السرور جدیدتن. اس کو پہلے ضمیر لگائیں. کون سی لگائیں گے؟ ہیا جدیدتن. اس کو نہیں چینج کرنا صرف یہاں پہ ضمیر یوز کرنی ہے. ہیا جدیدتن. ٹرانسلیشن کیا ہوگا انگلش؟ The beds are new. They are new. They are new. The beds نہیں ہم Sorry, they are new. they are ہی یا کا ترجمہ they are the bed نہیں کریں گے. وہ تو وہاں پہ کریں گے نا the beds are new. لیکن جب ضمیر لگا دیں گے they are new. دے جو ہوتا ہے وہ لڑکی کے لیے لڑکے دونوں کے لیے یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہاں پر آپ نے یہ نہیں لگانا کہ ہننا ایسے اس طرح کچھ نہیں لگانا. ہننا جدیدتن سور جمع ہے تو آپ ہننا لگا دیں. نہیں واحد مؤنث کی ضمیر آئے گی. اور یہ چونکہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں تو یہ کانسیپٹ اب آپ کو واضح ہو جانا چاہیے کہ جب بھی غیر عاقل آئے گا اس کی جگہ اشارہ بھی واحد مؤنث اس کی جگہ ضمیر بھی واحد مؤنث اور کیا کیا خبر آگے آئے گی تو وہی مؤنث. اب دیکھیں نا یہ السرور اس کی خبر کیا آ رہی ہے؟ واحد مؤنث آ رہی ہے. واحد مؤنث آ رہی ہے. آپ اس کی خبر جو ہے نا دیکھیں الرجالو کی جب آگے خبر لگائیں گے تو وہ سیم لگائیں گے. النساء کی جب لگائیں گے تو وہ سیم لگائیں گے. لیکن جب غیر عاقل کی خبر لگائیں گے تو وہ واحد مؤنث آئے گی. غیر عاقل کے لیے آپ کا جا کے وہ رول ٹوٹ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اس کی جگہ آپ نے اس کو سمجھ لیں کہ وہ واحد مؤنث ہی ہے. اس واحد مؤنث کے وہ جیسے ٹریٹ کرتے ہیں ویسے ہی اس غیر عاقل کو بھی ٹریٹ کریں. ٹھیک ہے. اس کی جمع کو بھی ٹریٹ کرے غیر عاقل کی. ٹھیک ہے. جیسے مؤنث کو
اگر یہاں پہ سریر ہوتا السریرو جدیدتن، السریرو ہوتا تو پھر ہم جدیدتن نہ لاتے، ہم جدیدن لاتے، جدیدن لاتے. یہ تو جمع غیر عاقل کی آئی ہے اس لیے جدیدتن آیا ہے. پھر ضمیر بھی ہم جو لگائیں گے وہ بھی ہیا لگائیں گے. تو انشاءاللہ جب آپ کریں گے نا ان کو اور